बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आज हम फोकस तो करेंगे एक दुखी माँ की फरियाद पे कि जिनकी बेटी प्रेग्नेंट है और पिछले 8 माह से उन्होंने अपनी बेटी की शक्ल नहीं देखी। लेकिन उससे पहले बुरहान कहते हैं कि सर आपकी वीडियोस बहुत अच्छी होती हैं, आपको बेख्तियार चाहने को और दुआ देने को दिल करता है। तो मेरे बच्चे ये बेख्तियार नहीं है, मेरे रब ने आपके दिल में डाला होता और आप उस पूरे इख्तियार के साथ ये करते हैं। खदीजा कहते हैं सर आप कहते हैं कमाई करके 4 हिस्से करने चाहिए, तो जिसकी कमाई ही इतनी ना हो वो क्या करे, और इस मामले में आप बताइए आप क्या करते हैं। प्यारे बच्चे, एक बात तो ये रखें कि अल्लाह से सौदा करने की और तिजारत करने की नौबत ही तब आती है जब आपके पास कमाई कम होती है। कल सुबह मैं सूरह आराफ देख रहा था, तो उसमें अल्लाह ने कहा कि मैं कुछ लोगों को, यानी उम्मतों के बारे में जिक्र हो रहा था कि उनको पहले बीमारियों से और आजमाइशों से बिल्कुल, और फिर एकदम से उनको फराखी दे दी। तो वो कहते थे हमारी गलतियों और गुनाहों पे नहीं आई फराखी, वो फराखी भी इनफैक्ट उनके लिए आजमाइश होती है। तो जब भी इंसानों पे रिस्क की कमी होती है तो आमतौर पे ये आजमाइश होती है। अल्लाह उसमें देखता है कि बंदा रिएक्ट कैसे करता है और इसको दूर करने की कोशिश करता है। रिस्क मेरे और आपके बस में नहीं है, रिस्क देने वाले ने तय किया हुआ है कि इतना मिलना है। जैसे ग्रेड 17 का, 18 का, 19, 20 का, हम अगर बादशाह के बेटे भी हों तो ग्रेड की लिमिट तय होती है, उसका रिस्क तय होता है। इसी तौर पे इंसानों का, और रब ये कहता है कि रिस्क इंसानों का पीछा करता है। कोई बंदा अपना रिस्क खाए बिना मर नहीं सकता। तो सियाने तो आमतौर पे यही कहते होते हैं कि अल्लाह मेरे रिस्क में इजाफा कर दे। मैंने जो ज्यादा समझदार लोगों से सीखा तो वो रिस्क में सिर्फ इजाफा नहीं मांगते थे। एक तो वो दुआ है जो अल्लाह के रसूल ने बताई, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुका इल्मन नाफिअन व रिज़्क़न वासिअन तय्यबन। अल्लाह मुझे रिस्क दे बहुत ज्यादा, पर हो तय्यब, पाकीज़ा, छुपाना ना पड़े। अगला जुमला है लिसानन ज़िक्रन, मेरी जुबान को अपने जिक्र से यूं रवां कर दे, यूं गीला कर दे जैसे ये पानी से गीला होती है। आप सोचिए, ये एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई चीजें हैं। इसी तौर पे जब भी कोई अपने रिस्क में से, आप सोचिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी बेगमात और उस दौर के सारे सहाबा क्या करते थे। यानी रिस्क का अगर आखिरी हिस्सा भी मौजूद है, इफ्तारी के वक्त चंद खजूरें या थोड़ी सी चपाती, तो क्या उसको संभाल लेते थे, दे देते थे, मेहमान आने पे दे देते। बेसिकली तो अल्लाह से आप सौदेबाजी या तिजारत कर रहे होते हैं, अल्लाह उसको बढ़ा के देता है। तो जब जब आपका रिस्क कम हो तब तब आपको चैरिटी और अल्लाह की राह में, इससे कहते हैं इन्फाक फी सबिलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करना। ये आप कैदियों पे खर्च कर सकते हैं, ये आप मुसाफिरों पे खर्च कर सकते हैं, ये मेहमानों पे खर्च कर सकते हैं, ये अपने अजीज़ों पे खर्च कर सकते हैं, ये दोस्तों पे खर्च कर सकते हैं, ये अपने वालिदैन पे खर्च कर सकते हैं, ये जो भी आपके आसपास कमज़ोर होते हैं लाइक आपके मुलाजिम, उन पे खर्च कर सकते हैं। ये सारा इन्फाक है जिसमें जवाबन पैसा नहीं आएगा, जवाबन रिस्क आएगा, जवाबन बरकत आएगी, जवाबन तसल्ली आएगी, जवाबन खुशी आएगी। अच्छा, बहुत से लोग हैं जो सिर्फ दुआएं करते हैं, एफर्ट नहीं करते। तो हर दुआ के साथ जुड़ा हुआ है। किसी ने अल्लाह के रसूल से पूछा था कि तवक्कुल कैसे करें, तो तवक्कुल हम तो यही समझते हैं कि एक जगह बैठ जाए और फिर तवक्कुल करें कि अल्लाह ताला हमें दे देगा। तो आपने फरमाया कि ऊंट का घुटना बांधो, फिर उसे छोड़ो और तवक्कुल करो अल्लाह पे कि वो महफूज रहे और तुम्हारी हद में रहे। अदरवाइज आप ऊंट का घुटना भी ना बांधो तो वो तो फिर कहीं से कहीं निकल जाएगा। तो इस वाले मामले में मेरा तो यकीन और ईमान यही है कि जब आपको ज़्यादा चाहिए हो तो फिर उसको अल्लाह की राह में आपको ज़्यादा खर्च करना चाहिए। सर ने कहा है कि सर उन नंदों का क्या करें जो घर में छोटी होती हैं और फिर भी अपने भाई पर हुक्म चलाती हैं। मेरे बच्चे, उनका कुछ नहीं किया जा सकता, वो अथॉरिटी उनकी माँ ने दी होती है, उनके बाप ने दी होती है, उस भाई ने दी होती है। कल यही अथॉरिटी आप अपनी बेटी को भी दोगे कि अपने भाई पे हुक्म चलाए, बल्कि कहा जाएगा कि बेटा ये तेरी बहन है और तू ही इसका मेका है, तू ही पेका है, जो कहे इसका लाड तुमने ही उठाना है। तो ये हमारी जो तहजीब है उसका हिस्सा है। अब आप चूंकि उसको और एंगल से देखते हो तो इसमें अगर आप गुस्सा करोगे तो अपने मियाँ को नाराज करोगे, अपने दिल को भी नाशाद करोगे,
تو اس والے معاملے میں ان کے گھر کے روایات پہ جو خود آپ کے اپنے خاندان میں بھی چلنی ہے نہ دکھی ہوا کرے. اچھا جی، مس فوزیہ کہتی ہیں کہ سر میں کیا کروں، بہت مشکل میں ہوں. میری بیٹی کی شادی کو 1 سال ہو گیا، اس کے سسرال والے ہمارے گھر نہیں آنے دیتے. اب تو اس کو دیکھے ہوئے بھی 7-8 ماہ ہو گئے. وہ اپنے گھر میں ہے، ہم اسے پریگننسی میں اپنے گھر لانا چاہتے ہیں مگر وہ لانے نہیں دے رہے. یہ روایت بھی ہے، کیا کریں؟ مس فوزیہ گزارش یہ ہے کہ روایت وہاں ہوتی ہے جہاں دونوں طرف اس کو ایکسیپٹ کریں. جیسے لین دین میں ہوتا ہے، کچھ چیزوں کو ایک گھر ایکسیپٹ نہیں کرتا تو وہ روایت نہیں مانی جاتی. روایت وہی ہوگی جس پہ دونوں متفق ہوں. عام طور پہ روایت یہ ہے کہ سسرال والے کنجوس مکھی چوس ہوتے ہیں اور لڑکی کی پریگننسی کے خرچے نہیں اٹھانا چاہتے، ڈاکٹر کا وزٹ، اس سے بھی انہیں مفاد پڑتی ہوتی ہے. تو وہ ماں باپ کہیں نہ کہیں تو بھی اسے تنگ کر کے بھیج دیتے کہ چلی جا. لیکن آپ والے کیس میں الٹ ہو جائے گا. اگر آپ جبرن گئے اور آپ لے آئے تو نواسا اور نواسی کے دنیا میں آنے کے بعد آپ کو خوشی نہیں ہوگی، دکھ شروع ہو جائے گا. ساس نہیں آئی، میاں نہیں آیا، سسر نہیں آیا، نند نہیں آئی، جیٹھ نہیں آیا. وہ نہیں آئیں گے چونکہ آپ ان کی جو جوریسڈکشن ہے اس میں مداخلت کر رہے ہو. بیٹی آپ کی تھی، اب نہیں ہے. بیٹی آپ کی 20 سال 22 سال 29 سال جب تک آپ کے پاس تھی آپ نے اس کے لاڈ اٹھائے، اس کو پڑھایا لکھایا. ابھی اس کو وہاں بس لینے دیں، ابھی اس کو وہاں جم لینے دیں. 2-4 بچوں کے بعد ایسا وقت ضرور آتا ہے کہ ساس یا جو بھی سختی ہوتی ہے وہ ادھر ادھر ہو جاتی ہے اور تعلقات نارمل ہو جاتے ہیں. اس دوران آپ جب بھی فون کریں تو پہلے وہاں سے پوچھ لیں کہ کتنے بجے، جب انہیں پرابلم نہ ہو. اریٹیٹ نہیں کرنا، اور خاص طور پہ پریگننسی میں اپنی بیٹی کو ٹینشن نہیں دینی. ہائے ہائے تو ہمارے پاس ہوتی، ہم تمہارا یہ کرتے. وہاں فوت نہیں ہوگی، فاقہ بھی نہیں ہوگا. ساس ہے، میاں ہے، ان کی نسل آگے چلنی ہے. کتنے بھی ظالم ہوں گے کھانا تو پکے گا. بہت کیئر نہیں کریں گے، شہزادی کی طرح نہیں رکھیں گے، بیٹی کی طرح نہیں رکھیں گے، پر بہو کی طرح تو رکھیں گے. تو کچھ چیزوں میں مجھے لگتا ہے آپ چونکہ ماں ہو، دل آپ کا نرم ہے، محبت سے بھرا ہوا ہے، توجہ سے بھرا ہوا ہے، پھر نواسا دیکھنے کی چاہت بڑی ہوتی ہے. ایک اور بات آپ سے میں لگے ہاتھوں گزارش کروں کہ جب یہ نواسا یا نواسی پیدا ہو جائے، اگر تو ساس سسر کہیں کہ آپ نام رکھو، کچھ خاندانوں میں یہ نانا اور نانی کا استحقاق مانا جاتا ہے. روایت ہے کہ پہلا جو نام رکھنے کا حق ہے وہ نانی کا یا نانے کا ہوتا ہے. اگر وہ مانے اس روایت کو تو اس پہ عمل کیجیے گا. دھکے سے، انگریزی میں بہت اچھا لفظ ہے اس کے لیے، پھانگا، PHANGA، پھانگا، پنجابی میں پنگا کہتے ہیں اس کو. تو اس میں پنگا نہیں لینا. جو وہ نام رکھ لیں انہیں رکھنے دیجیے گا. اللہ اور دے گا، نواسا نواسی اس کے نام رکھ لیجیے گا، 2-2 4-4 رکھ لیجیے گا. المعروف، جیسے احسان رکھا تو آپ لکھیں المعروف چاند، المعروف سورج، جو اپنے نام کی شک جب لے کے جاتے ہیں، اور جو مرضی کر لیجیے گا. پر روایت وہ جو بیٹی کو دکھی نہ کرے، اس کے لیے وہاں جگہ تنگ نہ کر دے. سو براہ کرم اپنی محبت کو لمٹ میں رکھے سے سلام مت بننے دیجیے گا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.